हेलो और वेलकम। आप सबको खुश आमदीद। और इस चैनल में मैं आपके साथ वो शेयर करना चाहता हूँ जो मैंने जगह जगह पढ़ा है, क्योंकि मैंने बहुत सारी किताबें पढ़ी हैं और मैं चाहता हूँ कि वो इल्म जो मुझे हासिल हुआ है वो आपके साथ भी बांटूं। और मेरे मुस्लिम दोस्तों ने मुझे बार बार कहा है कि इस्लाम के मुताबिक खा चीन तक जाना पड़े, आपको इल्म हासिल करना चाहिए। तो मैंने कुछ किताबों का तर्जमा तैयार किया है उर्दू ज़ुबान में, इंग्लिश से उर्दू में, और कुछ किताबों को उर्दू से इंग्लिश में भी तर्जमा किया है। लेकिन मैंने इतनी ज़्यादा किताबें पढ़ी हैं जिनमें मुझे इतना इल्म हासिल हुआ है कि बहुत ज़्यादा किताबें हैं और मैं उन सब को तर्जमा कैसे कर पाऊंगा, ये नामुमकिन है। इसलिए मैं चाहूँगा कि इस चैनल के थ्रू मैं आपके साथ उन किताबों का खुलासा शेयर करूं। और शुरू करेंगे इस किताब से जिसका नाम है अनऑफेंडेबल। और मेरे हिसाब से इन दिनों की दुनिया के हालात के मुताबिक ये किताब बहुत ही मौजू और ज़रूरी है। आप देख सकते हैं कि उसका मुसन्नफ़ ब्रेंट हैंसन है और नीचे सब टाइटल है How just one change can make all of life better. So, इसका इन्वान है अनऑफेंडेबल, मतलब ठोकर खाने के नाकाबिल ऐसा शख्स होने की नसीहत इस किताब में दी गई है। तो मिस्टर ब्रेंट ने क्या मशवरा दिया है इस किताब में कि आप ठोकर खाने के काबिल ना रहें। ठोकर खाना, या आपको पता होगा कि कोई कुछ कहता है, हम उनकी बात से नाराज हो जाते हैं और हम कहते हैं कि मैं तो हक पर हूं और उसने जो बात की है उसने गलत की है। ठीक है, हम यही कहते हैं। उसका ऑफेंडेबल लफ्ज से उसका यही मतलब है, ओ उन लोगों ने ऐसी बात की है जिससे मैं एहतजाज करता हूं, मैं ठोकर खाता हूं उनकी बात से। तो ठोकर तो खिलाए जाते हैं, लेकिन हम खाते क्यों हैं? ये इस किताब का इन्वान है। मत खाओ ठोकर, आजाद हो जाओ इस बात से। और क्या वो कैसे? उसने 4-5 बातें की हैं जिससे आप भी ठोकर खाने के नाकाबिल हो सकते हैं, और इसमें बड़ी आजादी है। पहली ये है कि आप याद रखें कि मैं इतना खास नहीं हूं, मुझसे भी गलतियां होती हैं। अब वो आदमी ने जो किया है, गलती से किया या इरादा से किया है, जैसे भी किया है, मैं भी इतना खास नहीं हूं कि मैं कोई गलती नहीं करता हूं। ये बात याद करने वाली बात है जब आप ठोकर खाने के आजमाइश में पड़ जाते हैं। दूसरी ये कि वो जो कर रहा है ये ऐन मुमकिन है, बल्कि ज्यादा मुमकिन है कि जो वो कर रहा है जिससे मैं ठोकर खा रहा हूं, मैंने वो ही किया है, कल किया या कल करूंगा, या परसों किया या परसों करूंगा। थोड़ा सा पीछे हटकर सोचना चाहिए कि क्या मैंने नहीं वो बात की है। उसके लिए मैं एक मिसाल पेश करना चाहूंगा, बहुत छोटा। मैं गाड़ी चला रहा था और मेरी आगे जो गाड़ी थी वो बहुत आहिस्ता चल रही थी और निकलने का कोई रास्ता भी नहीं था। मैंने गौर किया कि उस गाड़ी में वो इतना आहिस्ता धीरे धीरे क्यों जा रहे हैं, मेरा रास्ता रोक रहे हैं। मैं ठोकर खा रहा था। और फिर मैंने गौर किया कि वो कोई दुकान ढूंढ रहा है, दुकान ढूंढ रहा है, दुकान ढूंढ रहा है, स्लोली स्लोली जा रहा है। तो उसको मिल गया, वो रुक गया और मैं गुजर गया। वाह, मैं इतना खुश हूं, अब मेरा रास्ता खुल गया। तो थोड़ा सा आगे क्या हुआ,
میں اس دکان کے نزدیک آ گیا جو مجھے ڈھونڈنا تھا، تو میں نے کیا کیا؟ میں نے اپنا رفتار کم کیا. میں نے گو کہ میں اتنا ناراض ہو گیا تھا اس آدمی کے ساتھ، ابھی میں نے ٹریفک کو روک لیا کہ میں سلولی جاؤں اور دکان پر اشارہ دیکھوں کہ میری دکان کہاں ہے جس پر میں جانا چاہتا ہوں. اب میرے ذہن میں آیا کہ میں ان سے ٹھوکر کھا رہا تھا اور میں اب ٹھوکر کھلا رہا ہوں. تو یہ یاد رکھنے والی بات ہے جو مسٹر برینٹ نے ہم کو یاد دلایا ہے کہ جب آپ ٹھوکر کھانے کے موڈ میں ہوتے ہیں، یاد رکھو کہ جو وہ کر رہا ہے جس سے آپ ٹھوکر کھانے والے ہیں، آپ نے وہ ہی کیا ہوگا. آرام سے بیٹھو. تیسری بات، ہر ان کے اس کام کا کوئی سیاق و اسباق ہے. مطلب کوئی آپ سے ذرا غصہ سے پیش آتا ہے، آپ ٹھوکر کھاتے ہیں کہ میرے سے ایسی بات کرتے ہو، کیا بات ہے. یاد رکھو کہ وہ شاید کسی لڑائی سے آ رہا ہو، یا اس کو ابھی ابھی خبر ملی ہے کہ کوئی اس کے عزیز بیمار ہے یا فوت ہو گیا یا کچھ ہوا ہے، ایکسیڈنٹ ہو گیا. اب آپ کو کیا معلوم کہ اس آدمی کے سیاق و اسباق مطلب بیک گراؤنڈ میں کیا ہے جس نے اس کو اس پوزیشن میں رکھا ہے کہ وہ آپ کو ٹھوکر کھلا رہا ہے. مت کھاؤ ٹھوکر، مت کھاؤ. آرام سے خیال کرو کہ کیا ہو رہا ہے. یہ زیادہ ممکن ہے کہ اگر آپ اس کی حالت سمجھیں، اس کی مجبوریاں سمجھیں، تو آپ کو خیال آئے گا اچھا ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں کوئی بات نہیں. تیسری بات ایک کانسیپٹ ہے، ایک اس کو رائچس اینگر کہتے ہیں. رائچس اینگر مطلب نیک ناراضگی یا اچھا غصہ. نیک غصہ، ہاں میں ناراض ہو گیا تھا، مجھے ناراض ہونا چاہیے تھا، اس طرح کی بات. ٹھیک ہے، تو یہ بات ہم کو دور کرنا چاہیے کیونکہ ہمارا غصہ نیک نہیں ہوتا. سچی بات تو یہ ہے، آپ کا غصہ، میرا غصہ، وہ اکثر اور بیشتر میری عزت بچانے کی ہوتی ہے. تو میری عزت میں کیوں بچاؤں؟ خدا بچائے تو خدا بچائے. میری بے عزتی وہ لوگ کریں جو میرے سے بالکل نا واقف ہیں، تو پھر کیا فرق پڑے گا؟ ٹھیک ہے، سو رائچس اینگر جو ہے اس کو کم کر دو. اور یاد رکھنا کہ منصف اور عادل کون ہے؟ خدا ہے، میں نہیں. میں عدالت کرنے والا ہوں؟ نہیں. آپ بھی نہیں. آرام کرو. اور اس کا کیا مطلب ہے؟ ٹھوکر مت کھاؤ. آرام سے ان کی بات سنو، ان کی بات کا ریاکشن نرمی پیار سے دے دو، اور ان سے بات چیت کریں. ان سے جو تعلقات ہیں خراب نہ ہونے دیں، اور ٹھوکر مت کھائیں. بلکہ اس کتاب کے مطابق ٹھوکر کھانے کے قابل ہی نہ ہو جائیں، ٹھوکر کھانے کے ناقابل ہو جائیں. تو یہ بہت اچھی بات ہوگی، اور اس چھوٹی تبدیلی سے آپ کی پوری زندگی بہتر ہو جائے گی. خدا آپ کو برکت دے. نیکسٹ ٹائم ہم کوئی اور کتاب دیکھیں گے. خدا حافظ.